ये गोभी का फलगा है, मुझे नहीं पता कितने लोगों ने इंस्टाग्राम को महसूस किया है। यहाँ पे तसीयुल कायम बताई मरने का दिल भी नरम हो जाता है। कहता ऐसे ही मैंने देखा एक रेड लाइट थी, मैंने कहा ये क्या है। कहता बस उस जाली को जब पकड़ा तो वो रोना आ गया। आधे घंटे से भी ज्यादा वो कैफियत आई थी, लग ये रात अगर एक घंटा बैठूंगा मेरा दिल फट जाएगा। मैंने कहा ये तेरे आंसू नहीं थे हुसैन, मैं तुझे दिल सलाम। दिलों को करबला देकर चले और इसी कैफियत में अपने इमाम हुसैन को सलाम करें ताकि दिल की जितनी कसाफतें ले जा सकते हैं खुदा इन 10 दिनों में भाग कर दे। मैंने किसी मोमिन को कहा, मैंने कहा पहली मुहर्रम में एक तो खुदा का शुक्र अदा करो कि खुदा ने इस दिन तक जिंदा रखा, दूसरा आपका नहीं बस लेकिन बामारिफत लोग को यह कहते खुदा तेरा शुक्र है तूने 1 साल जिंदगी दी मुहर्रम पर जिंदा रखा। अब इसराइल को कहो इसराइल अगर तेरी रूह निकालनी भी है ना तो इन्हीं दिनों में निकाल दे क्योंकि मौत के लिए मुहर्रम से अच्छा महीना नहीं है, और अगर जिंदगी देनी है तो अगले मुहर्रम तक मुझे जिंदगी अदा करना क्योंकि किस्मत वालों को मुहर्रम नसीब होता है। इन 10 दिनों में तकदीर बदल जाती है, वजूद बदल जाते हैं। दिलों को करबला लेकर चले, सलाम करें अपने आका हुसैन की मजलूबियत। Allah, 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 All
एक मोमिन है मामा ने फत जब इसे इमाम है जमाना के जानत हुए इमाम ने फरमाया मोमिन जब भी आंखों में आंसू सबसे पहले मेरे जहूर की दुआ किया करो पर खुद इमाम ने कहा जब दुआ करो खुदा को दुआ से जरूर दिया करो अल्लाह ये वास्ते कभी रद्द नहीं कर बोला कौन से वास्ते एक तो आंखों में आंसू हो दो वास्ते जरूर दिया करो कितनी भी बड़ी दुआ हो खुदा रद्द नहीं कर एक तो खुदा को मेरी भुखी दिया करो दूसरा खुदा को मेरी नदी اس بیوی نے بھی بابا کے جانے کے بعد بڑی تکلیف میں اٹھا نام سیدہ فاطمہ بابا کے جانے کے بعد مسلمانوں نے گھر جلا دیا بابا کے جانے کے بعد بسریاں ٹوٹ گئی خوش نصیب ہوں تجھے رونے سے کوئی روک لے گا دل میں روتی تھی کہتی تھی رات میں روتی تھی کہتی تھی ہمارے بچوں کو نیند نہیں بڑے مسائل رکھ میری بیوی ہر بیوی جب یتیم ہوئی اس نے بابا کے غم دیکھے لیکن دوسری یتیمہ بیوی نام ہے زینا عمر 5 برس اللہ کسی بچی کو بچپن میں ماں کی ٹوٹی بسریاں اللہ کسی بچی کو ماں کی جھکی ہوئی کمر نہ دکھا زینا کہتے ہیں جیسے ماں کے حجرے میں اتنی تکلیف تھی تسبیح پڑھنا بی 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 کے لیے دشوار تھا اس لیے کہتا ہوں شیعہ جب تسبیح سے ادا پڑھو خدا کو ٹوٹے ہوئے بازو کا واسطہ دیا کرو اگر کبھی دعا رد دے نتی سی بچی ماں کے سرانے پڑھے سیدانے کا زینب بیٹا کچھ ذمہ داریاں دینا چاہتا ہے 5 برس کی بچی ذمہ داری کب بیٹی کو گٹھڑی لا کر دے چھوٹی سی گٹھڑی کپڑے کی گٹھڑی لا کر ماں کو سیدانے کا زینب بیٹا ذرا گٹھڑی کو کھولو ماں کا بازو زخمی کر جیسے گٹھڑی کھلی سیدانے سفر زینب کو لیا کہا زینب بیٹا یہ کفن تیری ماں زہرا کا کفن جب بابا کو سنتے ہیں یہ کفن بابا کو دینا روتی رہی اماں اللہ کو لمبی عمر عطا کرے کہتے لگی زینب بابا جی میرے قدر ماں سے کفن لیا مرتبہ گٹھڑی سے دوسرا کفن نکالا رو کر کہا ماں یہ کس کا کفن ہے کہا زینب یہ تیرے بابا لے کا کفن ایک دن آئے گا تیرے بابا کے سر پہ سر لگے جب حسن غسل کر یہ کفن بھائی کو دینا بی بی زینب فرماتی ہے میں پریشان تھی رو رہی
मत रामा ने तीसरा कफन उठाया। दिल ही दिल में कहा अल्हम्दुलिल्लाह इसका